अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन इकराम, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल पे। पंजाबियों को अब जागना पड़ेगा। अतीक अनवर राजा साहब ने ये कॉलम लिखा है। मुल्क की तारीख में शायद ये पहली बार हुआ है कि अभी गंदम ज़मीनों से पूरी तरह उठाई भी ना गई थी कि मुल्क से गंदम बरान पैदा करके आटा महंगा करवा दिया गया। पहले मुल्क से गंदम बाहर भेजी गई और फिर बाहर से डॉलरों के और महंगी गंदम खरीदने की खबरें सुनी गई। चीनी बहरान पर वज़ीर-ए-आज़म के सख्त नोटिस का खूब असर हो रहा। जो चीनी आज से 2 साल पहले तक 55 रुपए किलो मिल रही थी, अब वो चीनी रेट में सेंचुरी कर चुकी है। इस साल के शुरू में गवर्नर हाउस लाहौर में स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली ने मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते बताया कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बलोचिस्तान है। इसकी वजह इन्होंने ये बताई, इस वक्त ज़मीन सिर्फ बलोचिस्तान में है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि कब हमारे मुक़्तदर अदारे बलोचिस्तान की ज़मीनों को मुल्क की ज़रूरियात पूरा करने के लिए इस्तेमाल करने की मनसूबाबंदी बनाते हैं। लेकिन इस वक्त हालात का तकाजा है कि मलक रियाज की बहरिया हाउसिंग स्कीम और DHA वालों के तावन से बलोचिस्तान में 2-3 नए शहर आबाद किए जाएं। बलोच कौम को मुल्की दायरे में शामिल करने के लिए वहाँ छोटे बड़े सनती यूनिट लगाए जाएं। बलोचिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए वहाँ लगने वाली फैक्ट्रियों कारखानों में बलोच नौजवानों को तरजीही बुनियादों पर भर्ती किया जाए। दूसरे सूबों से पंजाब में रोजी रोटी कमाने वाले बलोचिस्तान का रुख करेंगे, जिससे पंजाब में आबादी की रफ्तार कंट्रोल में होने लगेगी। पंजाब में लोगों के जीने का अंदाज सबसे बेहतर है। हालात भी मुल्क के दूसरे हिस्सों में बहुत ज्यादा बेहतर हैं। तालीम की हर घर तक रसाई से वडेरा सिस्टम भी पंजाब में दम तोड़ रहा है। इसलिए मुल्क के दूसरों सूबों से बहुत से लोग नकल मकानी करके पंजाब में सुकूनत अख्तियार कर रहे हैं। KPK और शिमाली इलाकों से खास तौर पर लोग पंजाब के वसैनिक बनते जा रहे हैं। हमें किसी भी पाकिस्तानी शहरी के पंजाब में घर बनाने पर कोई इतराज नहीं है, लेकिन हमने ये अर्ज करना जरूरी ख्याल किया है कि जिस तेजी से पंजाब में ज़राई ज़मीनों पर रहायशी स्कीमें बनाई जा रही हैं, वो बहुत जल्द ना सिर्फ पंजाबियों को बल्कि सारे पाकिस्तान को शदीद ग़िज़ाई किल्लत की सूरत में मुतासर करेंगी। अगर कहा जाता है कि पाकिस्तान ज़राई मुल्क है, तो इस ज़राअत में ज़्यादा किरदार पंजाब की ज़रख़ेज़ ज़मीनों का है। पंजाब की ज़मीनों पर उगाई जाने वाली गंदम ना सिर्फ अपने सूबे के लोगों की ज़रूरियात पूरा करती हैं, बल्कि दूसरे सूबे भी नान रोटी के लिए गंदम पंजाब से हासिल करते चले आ रहे हैं। इसके अलावा हमारी हुकूमतें कभी इमदाद के नाम पर और कभी कुछ लोग स्मगलिंग के जरिए अफगानिस्तान की इस मद में ज़रूरियात भी पूरा करते हैं। बहुत ज़रूरी है कि पंजाब में नई हाउसिंग स्कीमें तैयार करने पर अगले 10 साल के लिए पाबंदी लगा दी जाए। अगर ज़रूरत हो तो फ्लैट सिस्टम में जगह की बचत करते हुए लोगों की रहायश का बंदोबस्त किया जाए। आज जो मगरबी मुल्क तरक्की की महाराज पर हैं, इनके बारे में यही सुना है कि एक तो इन मुल्कों की आबादी हमसे कहीं कम है, दूसरे वो लोग छोटे घरों में रहते हैं। बड़े बड़े महल नुमा घर बनाने के बजाय बड़े बड़े कारोबारी मंसूबे बनाने को तरजीह दे रहे हैं। आजकल पंजाब को तकसीम करने की बातें बड़े जोरों शोर से हो रही हैं, और कैसी सितम ज़रीफिया के सिंधी लीडर सिंध तकसीम करने वालों की जुबान खींचने के नारे लगाते हैं, और वही लीडर बड़े धड़ल्ले से पंजाब को तकसीम करने की मांग करते हैं। और पंजाब में से कहीं से किसी सियासी जमात की तरफ से कोई कमजोर सा इज्तिजाज भी नहीं होता है। पंजाबियों में से कभी किसी ने नहीं पूछा कि भुट्टो के सिंध और खासकर लाड़काना में हालात जनूबी पंजाब के बराबर भी नहीं है। अवाम के हकूक की बिना पर मुल्क का मकबूल तीन रहनुमा बनने वाला भुट्टो अपने सूबे के लोगों के हालात क्यों ना बदल सका? क्यों सिंध में आज भी अवाम का म्यार जिंदगी बाकी सूबों से नीचे है? अब वक्त आ गया है कि पंजाब के बहादुर बेटे अपनी धरती माँ के तकद्दस के लिए आवाज बुलंद करें।
اگر تقسیم بہتری کے لیے کرنا مقصود ہے تو پھر سب سے پہلے سندھ کی تقسیم کرنا ہوگی۔ ریاست بہاولپور کی بات کرنی ہے تو ریاست خیرپور کو بھی الگ صوبہ بنانے کی بات کرنی ہوگی۔ یہ ضروری ہے کہ پنجاب کے لوگ یہ بات سوشل میڈیا پر مسلسل کریں۔ پچھلے مہینے ایک خبر سنی کہ لاہور کی کسی عدالت میں ایک جج صاحب نے اپنا موقف پنجابی میں پیش کرنے والے ایک تھانے دار کو سرزنش کی اور کہا کہ وہ اردو یا انگریزی میں اپنی بات مکمل کرے، لیکن سلام ہے اس تھانے دار کو جس نے اپنی نوکری کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اپنی بات پنجابی زبان میں ہی جاری رکھی۔ سنا ہے جج صاحب کو اس تھانے دار کے خلاف محکمانہ ایکشن لینے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ سوال یہ ہے کہ پنجاب میں رہنے والوں، پنجاب کے حکمرانوں، پنجاب کے منصفوں کی جانب سے پنجابی زبان کے ساتھ یہ رویہ کیوں رکھا جا رہا ہے؟ کوئی جو اس کا جواب دے۔ توہین عدالت پہ تو شہریوں کو سزا دے دی جاتی ہے، اور توہین پنجاب پہ جو ہمارے دل سلگتے ہیں، ہمارے اس درد کا مداوع کون کرے گا؟ ہم پنجابی کس کے پاس پنجاب کا مقدمہ لے کے جائیں؟ صاحبو، یہ حقیقت ہے کہ تقسیم کے وقت جتنا خون بہا وہ سارا پنجابیوں کا ہی تھا۔ بھارت کے ساتھ ملک بہت بڑے بارڈر کی وجہ سے پاکستان بنانے میں، اسے قائم رکھنے میں سب سے زیادہ قربانیاں پنجاب کے لوگوں کو حصے میں ہی آئی ہیں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ تقسیم کے وقت سب سے زیادہ ہجرتیں بھی پنجاب کے لوگوں کو ہی کرنا پڑی۔ اس سے مال و دولت بھی پنجابیوں کا لوٹا گیا، مگر کسی پنجابی نے خود کو مہاجر نہیں کہا، اور سیانے لوگ جو بہت بعد میں بڑی سہولت سے بھارت سے پاکستان کے پوش علاقوں میں پناہ گزین ہوئے، ہر طرح کی سہولت کے باوجود آج بھی خود کو مہاجر کہلاتے ہیں۔ اسی بنیاد پر ووٹ اور نوٹ حاصل کر رہے ہیں۔ پنجابی ہمیشہ سر اٹھا کے جیتے ہیں۔ وطن کے لیے جان قربان کرنا اپنے لیے فخر کی بات سمجھتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود نہ جانے کیوں پنجاب کے لوگوں سے ان کی پہچان چھینی جا رہی ہے، ان کی زبان چھینی جا رہی ہے۔ ستم ظریفی ہے کہ پنجاب کے سکولوں میں پنجابی زبان بولنے پہ پابندی لگ چکی ہے۔ رہی صحیح کثر ٹی وی چینلز پہ بیٹھے ہوئے کچھ احمق پوری کر رہے ہیں۔ جب سے الیکٹرانک میڈیا عام ہوا ہے تب سے کچھ عقل کے اندر نام نہاد دانشور جانے انجانے میں پنجابی زبان کو ان پڑھوں گواروں کی زبان بنا کر پیش کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ لوگ پتہ نہیں کس کہنے پر پنجابی زبان کے خلاف محاذ بنائے ہوئے ہیں۔ یہ دانشور وارث شاہ، بلے شاہ، میاں محمد بخش، بابا فرید کی بولی پنجابی کو ان پڑھوں کی بولی کہہ کر ایلیٹ طبقے کو اس کے خلاف کر رہے ہیں۔ خود کو عقل کل سمجھنے والے کچھ مسخرے اینکر ٹی شوز میں کچھ کرداروں کو ایسے جاہل گوار بنا کر پیش کر رہے ہیں جیسے یہ لوگ سارے پنجاب کے ترجمان ہوں۔ یہ گھٹیا اینکر کسی خاص ایجنڈے کے تحت فحش جگتیں کرنے والے اداکاروں کو پنجابی زبان کو بدنام کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ جب یہ سب جانتے ہیں پاکستان بنانے اور پاکستان کی حفاظت کی خاطر بہادری سے جانیں پیش کرنے والوں میں پنجابی جوانوں کا بہت بڑا حصہ ہے۔ اس سے بھی سب باخبر ہوں گے کہ بہادری سے مادر وطن کا دفاع کرنے کے اعتراف میں نشان حیدر کے سب سے زیادہ ایوارڈ بھی پنجابی جوانوں کو حصے میں آئے۔ جب دشمن نے وطن عزیز پر حملہ کیا تو پنجاب کے لکھاریوں نے اپنی فوج کا حوصلہ بڑھانے کے لیے ایسے ایسے نغمے تخلیق کیے جن کی کسی اور زبان میں مثال نہیں ملتی ہے۔ یہ پنجابی جوان ہی تھے جو اپنے سینوں پر بم باندھ کر دشمن کے ٹینکوں کے سامنے لیٹ گئے اور اپنی جانیں خوشی خوشی قربان کرتے رہے، اور ان بہادر پنجابی جوانوں نے دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیا۔ اس سب کے باوجود کیوں پنجابی شناخت، پنجابی زبان اور پنجابی روایات پر حملے ہو رہے ہیں؟ کیوں پنجاب میں پنجابی زبان میں بات کرنے پر صاحب ناراض ہو جاتے ہیں؟ ہم آج پنجاب کا یہ دکھ کسے سنائیں؟ علی جا گستاخی معاف، لیکن ہمیں یہ بتا دیں کہ پنجابی زبان کی توہین کرنے پہ ہم کہاں مقدمہ درج کروائیں؟ اب پنجابیوں کو اپنی زبان، اپنی روایات اور اپنی ثقافت کی بقا کے لیے جاگنا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔